ब्रेक के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। वंदे भारत रेल को आवाम की जानिब से बेहद पजीराई मिलने के पेश नज़र इंडियन रेलवे बोर्ड ने अहम फैसला किया है। सिकंदराबाद तिरुपति समेत 7 रूट्स पर चलने वाली वंदे भारत रेलों में कोचेस की तादाद में इजाफे का ऐलान किया गया है। इन रूट्स में सिकंदराबाद तिरुपति, मदुरई, बेंगलुरु कंटोनमेंट, देवगढ़, वाराणसी, हावड़ा, मंगलुरु सेंट्रल, तिरुवनंतपुरम, चेन्नई, एगमोर और इंदौर, नागपुर शामिल हैं। फिलहाल 3 रूट्स पर 16 कोचेस और 4 रूट्स पर 8 कोचेस वाली वंदे भारत ट्रेनें चल रही हैं। रेलवे बोर्ड के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन दिलीप कुमार ने बताया है कि अब 8 कोचेस वाली रेलों की जगह 16 कोचेस और 16 कोचेस वाली रेलों को 20 कोचेस तक अपग्रेड किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि मौजूदा माली साल 31 जुलाई 2025 तक मुसाफिरों की बढ़ती तादाद को मद्देनजर रखते हुए ये सहूलत फराहम करने की मनसूबाबंदी की गई है। मरकजी मीलाद कमेटी हनमकुंडा वरंगल के ज़ेर एहतमाम 30वां सालाना जश्न मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 सितंबर बरोज़ जुमेरात बाद नमाज इशा मनाया जाएगा। इस अजीम उश्शान जलसे में मुकामी उलमा इकराम के अलावा आलमी शोहरत याफ्ता खतीब मुसल्ला कौम व मिल्लत हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हमाद रज़ा साहिब मुरादाबाद यूपी, जामे माखुलात व मनखुलात आले रसूल खलीफता हुजूर ताज अर रशिया हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती सैयद शाकिर हुसैन सैफ़ी साहब, उस्ताद सदर शोबे उफ्ता दारुल उलूम महबूब सुभानी कोरला मुंबई महाराष्ट्र, मुकामी उलमा इकराम के मुबल्लिग़ दावत इस्लामी हज़रत मौलाना सैयद अब्दुल रज़ाक शाकिर नूरी हैदराबाद, हज़रत मौलाना ख्वाजा जाफ़रुल आबिदीन रिज़वी वरंगल, सैयद मखदूम मोइनुद्दीन क़ादरी तेलुगु ज़बान के मुक़र्रर होंगे। ख़वातीन के लिए पर्दे का माकूल इंतज़ाम किया गया है। 1500 साला जश्न मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर जलसेगाह में शरीक हाज़रीन में से किसी 2 हज़रात को कुरानदाज़ी के ज़रिए मदीना शरीफ और उम्रा के सफ़र के लिए मुंतखब किया जाएगा। इन 2 हज़रात को उम्रा और मदीना के सफ़र के टिकट दिए जाएंगे। हमारी मरकज़ी मीलाद कमेटी इंशाअल्लाह इस साल 4 सितंबर बरोज़ जुमेरात बाद नमाज इशा ज़करिया फंक्शन हॉल में एक अजीम शान जश्न ईद मीलादुन नबी मुनक़िद करने जा रही है। और ये इस साल हमारी कमेटी का 30वां सालाना प्रोग्राम रहेगा। और इस जश्न की ये भी खुसूसियत है कि ये 1500 सालाना जश्न हुजूर की विलादत से यानी हुजूर को दुनिया में तशरीफ़ लाए 1500 साल तकमील हो चुके हैं। लिहाजा इस खुशी के मौके पर हाज़रीन जलसा में से हमारे जलसे में शिरकत करने वालों में से 2 अफराद को जगतगिरी गुट्टा पुलिस ने मोटरसाइकिल सारिकीन की एक टोली को गिरफ्तार कर लिया और उनके कब्जे से 22 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली। बरामद शुदा गाड़ियों की मालियत तकरीबन 42 लाख रुपए बताई गई है। तफसीलात के मुताबिक 24 अगस्त 2025 की शाम नामालूम अफराद ने जगतगिरी गुट्टा हुदूद में वाक़े एक शराब खाने के करीब से शिकायत गुजार की मोटरसाइकिल चोरी कर ली। इस शिकायत पर जगतगिरी गुट्टा पुलिस स्टेशन में मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू की गई। पुलिस की जानिब से की जा रही गाड़ियों की तलाशी मुहिम के दौरान एक मुश्तबा मोटरसाइकिल को बगैर नंबर प्लेट के जाते हुए रोका। मुलजिम गोल्लापल्ली श्रीधर को गिरफ्तार करके पूछगछ की गई तो उसने जुर्म का एतराफ़ करते हुए बताया कि उसने अपने 3 साथियों के साथ मिलकर मुख्तलिफ इलाकों में मोटरसाइकिलें चोरी की हैं और उनमें से कुछ मोटरसाइकिलें शेख नागरवली को फरोख्त की गई हैं जो उनका खरीदार है। पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार करके अदालती तहवील में भेज दिया। हामिला ना होने से परेशान एक सरकारी टीचर ने मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। ये वाक़या तेलंगाना के आसिफाबाद के कागज़ नगर टाउन में जुमा की शाम पेश आया। पुलिस ने बताया कि कोटाला मंडल के एक स्कूल में काम करने वाली एम कविता 40 साल ने कल शाम 5 बजे के करीब अपनी रिहाइशगाह पर फांसी ले ली। बताया जाता है कि वो काफ़ी अरसे से औलाद ना होने पर सख्त परेशान थी। उनके शौहर प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं। कागज़ नगर की रहने वाली कविता ने ज़िले के मुख्तलिफ हिस्सों में खिदमत अंजाम दी थी और वो तदरीस से वाबस्तगी के लिए मशहूर थी। वो शायरा और खासा भी थी। साथियों ने उनकी मौत पर सदमे का इजहार किया। उनके वालिदैन की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके जाँच शुरू कर दी।
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हिंदुस्तान सेमीकंडक्टर जैसे स्ट्रैटेजिक अहमियत के हामिल शोबों में जापान के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। जापान के दौरे के दूसरे और आखिरी दिन हफ्ते के रोज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने जापानी हममंसब शिगेरू इशिबा के साथ बुलेट ट्रेन में सवार होकर मियागी सूबे की सेंडई शहर में वाक़ सेमीकंडक्टर के शोबे की एक मारूफ जापानी कंपनी टोक्यो इलेक्ट्रॉन मियागी लिमिटेड TEL मियागी का दौरा किया। वज़ीर आज़म को आलमी सेमीकंडक्टर सनत में TEL की अहमियत, इसकी जदीद मैन्युफैक्चरिंग सलाहियतों और हिंदुस्तान के साथ उसकी मुजवज़ा इश्तराक के बारे में तफसीलात फराहम की गई। इस फैक्ट्री के दौरे से दोनों रहनुमाओं की सेमीकंडक्टर सप्लाई चेन तैयारी और टेस्टिंग के मैदान में ताउन बढ़ाने के मौक़े को अमली तौर पर समझने में मदद मिली। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने कहा है कि कमेटियां हुकूमत के साथ मिलकर काम करें तो हुकूमत में शफाफियत और जवाबदेही बढ़ेगी, जिससे माशरे को मजबूत बनाने का मकसद पूरा होगा। बिरला ने पार्लियामेंट और रियासतों, मरकज के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों की असम्बलियों की दर्ज फहरिस्त ज़ात और दर्ज फहरिस्त क़बाइल के बहबूद से मुताल्लिक़ कमेटियों के कौमी कन्वेंशन के इख्तितामी इजलास से खिताब करते हुए कहा कि कमेटियों का मकसद हुकूमत की नुक्ताचीनी करना नहीं बल्कि मंसूबों को और ज़्यादा अवाम पर मुबनी बनाने के लिए तख्लीकी तजावीज़ देना है। कमेटियाँ हुकूमत के साथ मिलकर काम करें तो हुकूमत में शफाफियत और जवाबदेही बढ़ेगी, जिससे मुआशरे को मजबूत बनाने का मकसद पूरा होगा। समाजवादी पार्टी SP के सदर अखिलेश यादव ने भारतीय जनता पार्टी BJP को इस्तेमाली पार्टी करार देते हुए इल्ज़ाम लगाया है कि फ़िरक़ावाराना सियासत को पालने वाली BJP किसी का अपना नहीं हो सकती। हफ्ते को यादव ने एक्स पर खाद के लिए लाइन में खड़े लोगों का एक वीडियो शेयर किया और लिखा कि इस वीडियो को देखने के बाद BJP के उन कारकुनों और हामियों को जो BJP के दौरे हुकूमत में अमृत कौल की बात कर रहे थे, उन्हें अपने आप पर शर्म आनी चाहिए। दरअसल BJP अपनी बदउनवानी को छुपाने और प्रोपोगंडे के लिए अपने मासूम हामियों की सादगी का गलत इस्तेमाल करती है। उन्होंने कहा कि इन पढ़े लिखे लोगों को भी एक बार दिल पर हाथ रखकर सोचना चाहिए कि किस तरह BJP और उसके इत्तेहादियों ने फ़िरक़ावाराना सियासत करके उनके इल्म व दानिश को यरगमाल बना रखा है। BJP अपने झूठे प्रोपोगंडे की आबियारी करने, नफरत अंगेज व्हाट्सएप पैगामात और झूठे पैगामात फैलाने के लिए ऐसे लोगों को खाद के तौर पर इस्तेमाल करती है। उत्तर प्रदेश में फर्रुखाबाद जिले के मोहम्मदाबाद थाने इलाके में गैस टैंकर और डंपर के दरमियान तसादुम में टैंकर ड्राइवर की मौत हो गई, जबकि डंपर का ड्राइवर और ऑपरेटर शदीद जख्मी हो गए। पुलिस राय ने हफ्ते को बताया कि इटावा बरेली हाईवे पर गुज़िश्ता रात देर गए गैस टैंकर और मोहम्मदाबाद की तरफ से आ रहे डंपर की गाँव विनपोई के करीब ज़बरदस्त टक्कर हो गई। इस हादसे में कानपुर देहात जिले के रिहायशी गैस टैंकर ड्राइवर नरेश की मौत हो गई, जबकि ड्राइवर वराम 32 साल और ऑपरेटर विजय साकिन आगरा शदीद तौर पर जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। जम्मू कश्मीर के रियासी और रामबन अजला में गुज़िश्ता शब शदीद बारिशों के नतीजे में बादल फटने और तोदे गिरने के 2 अलग अलग वाक़यात में कम से कम 11 अफराद लोहमा अजल बन गए, जिनमें एक ही ख़ानदान के 7 अफराद भी शामिल हैं। सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक सिर्फ गुज़िश्ता 2 हफ्तों में जम्मू खित्ते में बादल फटने, मिट्टी के तोदे गिरने और बारिशों से जुड़े हादसात में 130 अफराद जहाँ बहक, 140 जख्मी और 32 यात्री लापता हो चुके हैं। रियासी ज़िले के दूर उफ्तादा गाँव में हफ्ते की अलसुब एक मकान मिट्टी के तोदे तले दब गया, जिसमें एक ही ख़ानदान के 7 अफराद हलाक हो गए। मरने वालों की शिनाख्त नज़ीर अहमद, उनकी अहलिया वज़ीरा बेगम और उनके 5 मासूम बेटों 13 साला बिलाल अहमद, 11 साला मोहम्मद मुस्तफ़ा, 8 साला मोहम्मद आदिल, 6 साला मोहम्मद मुबारक और 5 साला मोहम्मद वसीम के तौर पर की गई हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO ने एक सख्त इंतबाह जारी किया है, क्योंकि हैज़े की वबा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में
تصادم اور غربت کی جڑواں بحرانوں سے بڑھ کر متعدد ممالک میں تیزی سے پھیل رہی ہیں۔ صحت عامہ کے عالمی ادارے نے ایک بیان میں اس بات پر روشنی ڈالی ہے کہ کیسز کی بڑھتی ہوئی تعداد ایک اہم چیلنج بنتی جا رہی ہے، جس سے دنیا بھر میں اقوام کی صحت کی سلامتی کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ اپنی تازہ ترین ڈیزیز آؤٹ بریک نیوز رپورٹ میں اقوام متحدہ کے ادارے نے تفصیل سے بتایا ہے کہ 1 جنوری سے 17 اگست 2025 کے درمیان ہیضے کے 4,09,000 کیسز ریکارڈ کیے گئے۔ 31 ممالک میں 4,738 جانیں ضائع ہوئیں۔ تشویشناک بات یہ ہے کہ 6 ممالک نے صورتحال کی سنگینی کو ظاہر کرتے ہوئے 1% سے زیادہ کیسز کی شرح اموات کی اطلاع دی ہے۔ عدالت نے امریکی صدر کے عائد کردہ زیادہ تر ٹیرف غیر قانونی قرار دیے، جبکہ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ عدالتی فیصلہ امریکہ کو تباہ کر دے گا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق امریکی ایپل کورٹ نے صدر ٹرمپ کے زیادہ تر ٹیرف کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ اس فیصلے سے صدر کی معاشی پالیسی کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ امریکی حکومت فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کر سکتی ہے۔ سپریم کورٹ میں اپیل کا موقع دینے کے لیے فیصلے کے نفاذ میں تاخیر میں کہا گیا ہے۔ عدالتی فیصلے کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ کو اپیل دائر کرنے تک محدود ٹیرف 14 اکتوبر تک برقرار رکھنے کی اجازت دی گئی ہے۔ دوسری جانب صدر ٹرمپ نے اس فیصلے کی شدید مخالفت اور تنقید کرتے ہوئے اسے ایک انتہائی جانبدار عدالت کا فیصلہ قرار دیا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹروتھ سوشل پر اپنے پیغام میں لکھا کہ اگر یہ ٹیرف ختم ہو گئے تو یہ ملک کے لیے ایک مکمل تباہی کے مترادف ہوگا۔ تمام ٹیرف اب بھی نافذ ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان نے کہا ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، لیکن اسرائیل اور امریکہ ایران کو تباہ اور تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ایران جنگ نہیں چاہتا، لیکن اسرائیل اور امریکہ ایران کو تباہ کرنا چاہتے ہیں۔ کہ اسرائیل اور امریکہ نے ایران پر حملہ کیا تو ایران بھرپور جواب دے گا۔ ایرانی صدر مسعود پیزشکیان کا کہنا ہے کہ امریکہ اور ایران دونوں ممالک ایران کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، لیکن کوئی بھی ایرانی شہری یہ نہیں چاہے گا کہ ایران تقسیم ہو۔ دوسری جانب اقوام متحدہ میں برطانیہ، جرمنی اور فرانس نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ایران عالمی جوہری ایجنسی کو رسائی اور یورینیم افزودگی پر خدشات دور کرے۔ تینوں ممالک نے مطالبہ کیا ہے کہ ایران امریکہ کے ساتھ دوبارہ جوہری مذاکرات میں شریک ہوں۔ انہوں نے ایران کو 3 شرائط پوری کرنے پر پابندیوں میں تاخیر کی پیشکش بھی کی ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتین رواں سال دسمبر میں ہندوستان کا دورہ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جہاں وہ وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کریں گے۔ خبر رساں ایجنسی اے پی کی رپورٹ کے مطابق روسی صدر کے خارجہ امور کے مشیر یوری یوشاکوف نے صحافیوں کو بتایا ہے کہ پوتین پیر کو چین میں ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ اپنے آئندہ دسمبر کے دورے پر بات کریں گے۔ واضح ہے کہ پوتین اور نریندر مودی چین میں شنگھائی تعاون تنظیم SCO کے سالانہ سربراہی اجلاس کے موقع پر ملاقات کریں گے۔ روسی صدر سربراہی اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں اور 31 اگست سے 3 ستمبر تک چین کے 4 روزہ دورے کے ایک حصے کے طور پر سائیڈ لائنز پر متعدد 2 طرفہ ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ وہ چینی ہم منصب شی جن پنگ کے ساتھ بھی اہم ملاقات کریں گے، جبکہ دوسری عالمی جنگ کے خاتمے کی 80ویں سالگرہ کی یاد میں ایک بڑی فوجی پریڈ میں شرکت کریں گے۔ آج ہفتے کو علل صبح سے اب تک غازہ کی پٹی میں اسرائیلی فضائی حملوں کے نتیجے میں 75 سے زائد فلسطینی جاں بحق ہو چکے ہیں۔ جاں بحق ہونے والوں میں 11 وہ افراد بھی شامل ہیں جو شمالی غازہ کے علاقے زیم میں انسانی امداد وصول کرتے ہوئے نشانہ بنے۔ طبی ذرائع نے العربیہ کو بتایا ہے کہ اسرائیلی فوج نے شمال اور جنوب دونوں سمتوں میں اپنی کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ ٹینکوں نے جبالیہ النزلہ اور شیخ رضوان محلے میں ابو اسندر کے اطراف رہائشی ہلاکتوں پر گولہ باری کی اور ان کی مسماری شروع کر دی۔ یہ علاقہ شمالی غزہ اور غزہ شہر کو ملانے والا ایک اہم مقام سمجھا جاتا ہے۔ جنوبی حصے میں اسرائیلی فوج نے صبرا اور الزیتون کے محلوں میں اپنی کارروائیاں بڑھا دی ہیں اور 5 سے زائد بختر بند گاڑیوں کے ذریعے رہائشی گھروں کو مکمل طور پر دھماکوں سے تباہ کیا۔ اسرائیلی میڈیا نے اطلاع دی ہے کہ الزیتون اور مشرقی غزہ میں شدید لڑائی چھڑ گئی ہے۔ اور اب آخر میں ایک نظر ہیڈ لائنز پر۔
تلنگانہ قانون ساز اسمبلی کا اجلاس کا آج سے ہوا آغاز، وزیر اعلیٰ ریاستی وزراء ارکان اسمبلی کی شرکت۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے رکن اسمبلی ماگنٹی گوپی ناتھ کی تعزیتی قرارداد کی پیش، قرارداد متفقہ طور پر منظور، ایوان کی کارروائی کل تک کے لیے ملتوی۔ محمد اظہر الدین اور پروفیسر کودنڈارام تلنگانہ قانون ساز کونسل کے لیے گورنر کوٹے کے تحت نامزد، کابینہ اجلاس میں دوبارہ کودنڈارام کے ساتھ اظہر الدین کے نام کی دی گئی منظوری۔ تلنگانہ اسمبلی سیشن میں تمام کو بحث کا دیا جائے گا موقع، ریاستی وزیر سری دھر بابو کا اعلان۔ سابق وزیر و BRS رکن اسمبلی ہریش راؤ ایک بار پھر ہائی کورٹ سے رجوع، کالیشورم کمیشن کی رپورٹ کو معطل کرنے کے لیے عبوری درخواست کی دائر۔ کھاد کی قلت کے خلاف زرعی کمشنر دفتر پر BRS کا احتجاج، کانگریس حکومت پر کھاد کی قلت کے اصل ذمہ دار ہونے کا لگایا الزام، احتجاج کرنے والے BRS ارکان اسمبلی زیر حراست۔ تلنگانہ میں یوریا کی قلت کے خلاف BRS کا خالی بوریوں کے ساتھ احتجاج، KTR، ہریش راؤ اور دیگر BRS قائدین کی شرکت۔ اعظم پورہ فنکشن ہال میں ریٹائرڈ ٹیچر محمد مسعود الدین احمد کی وداعی تقریب کا انعقاد، سابق وزیر داخلہ محمد محمود علی، چیئرمین مائنرٹی کمیشن طارق انصاری، BRS قائد محمد اعظم علی و دیگر کی شرکت۔ اور تلنگانہ کے میڈمانی اور سنکے سیلاب پروجیکٹوں کی ستیاب میں اضافہ درج، دونوں پروجیکٹوں کے دروازوں کو کھول کر پانی کا اخراج۔ تلنگانہ ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TTV۔ اب مجھے اور میری پوری ٹیم کو دیں اجازت، خدا حافظ۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ، سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا کے گیان سے سنوارا گیا۔ علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے، یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے۔ ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟ ان سب مشکلوں سے نجات پانے کے لیے جیمولوجسٹ ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر MM رضا سے ایک ملاقات بدل سکتی ہے زندگی اور تقدیر دونوں۔ بنگلور، حیدرآباد، وشاکھاپٹنم، وجے واڑہ، دبئی، دہلی، ممبئی۔ One visit can change your life۔ جگمگ دل کے تاروں میں رشتوں کی ہوگی دھن، سونیے تو اکڑیے تو سب کو سنانے اپنے دل کی ٹیون، ڈارلنگ دلہنیا تجھ، اب رک مت، یہ مومنٹ تیرا ہے۔ ڈارلنگ دلہنیا تجھ۔ Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the Brides of India with Malabar Gold and Diamonds.